अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, सोनिया ने एक वीडियो अपलोड की आज से तकरीबन 3 से 4 दिन पहले, जिसमें उसने बताया किसी फैमिली के घर जाके उसने 2 जुड़वा बच्चे दिखाए और बताया कि जुड़वा बच्चे पैदा हुए हैं। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ये जलना आराई वाले जो लोग हैं वो थंबनेल इस तरह के बनाते हैं कि लोगों को बात कुछ और नज़र आ रही होती है और जब वीडियो खोल के देखा जाए तो उसमें होता कुछ भी नहीं है, सारा कूड़ कबाड़ ही होता है। तो सोनिया ने भी बिल्कुल ऐसा ही कूड़ कबाड़ से भरा हुआ एक टाइटल लिखा, एक थंबनेल जो उसने बनाया वो भी ऐसे झूठा मूठा सा, मतलब ऐसे लग रहा था कि जैसे इनकी फैमिली में किसी के जुड़वा बच्चे पैदा हुए हैं। तो उस झूठे थंबनेल पे सोनिया के तकरीबन 50 के प्लस व्यूज़ आ गए। और जाहिर सी बात है थोड़े बहुत सब्सक्राइबर्स भी आए होंगे और डॉलर भी आए होंगे, और डॉलर की दौड़ के लिए तो ये सब कुछ हो रहा है ना। तो लगे हाथों फिर किसी और ने सोचा कि हम भी अपने $100 पूरे कर लें, और फिर $100 पूरे करने के चक्कर में उन्होंने भी बिल्कुल ऐसा ही थंबनेल बना के लगा दिया जैसा कि झूठा थंबनेल सोनिया ने लगाया था। और वो कौन है मोहतरमा जिन्होंने झूठा थंबनेल लगाया? वो मोहतरमा हैं मरियम, यानी कि साजिदा, यानी कि आपकी और हमारी प्यारी खलाई मखलूक साजो। मैं किसी ज़माने में उसे साजो भी कहा करती थी प्यार से। खैर, वो हमारा प्यार था और ये भी हमारा प्यार है जो आज हम इनकी चित्रोल करने वाले हैं। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा ख़ास और बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। खलाई मखलूक का कहना था आज से तकरीबन 2-3 दिन पहले मैंने इसकी कोई वीडियो देखी थी। एक तो मेरे सामने पता नहीं इसकी वीडियोज़ आ क्यों जाती हैं, हालाँकि मैं लाइक नहीं करती, मैंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, फिर भी मेरे सामने इसकी वीडियोस बार बार आ जाती हैं। तो खैर 2-3 दिन पहले मैंने इसकी कोई एक वीडियो देखी थी जिसमें ये बात कर रही थी कि मैं किसी के ऊपर बोलती नहीं हूँ। मैं वो जब अपने हस्बैंड की और अपनी लड़ाई के बारे में कुछ इस तरह की बातें कर रही थी, मेरी किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, मेरा किसी से कोई लेना देना नहीं है। और अक्सर ये इस तरह की बातें कर रही होती है, एहसास कमतरी का ये शिकार है, मतलब इस तरह की इसकी गुफ्तगू से पता चलता है कि ये एहसास कमतरी का शिकार है। और ये भी कहती रहती है कि भाई ना हम किसी के घर जाते हैं, ना हमारे घर कोई आता है, ना कोई जो वो गांव वाले जो वो दावत करते हैं, खैरात करते हैं, उसमें कोई हमें बुलाता है, हम क्या ज़्यादा खा जाएंगे, हम तो किसी को कुछ भी नहीं कहते, हम तो किसी पे बात तक नहीं करते। और फिर अंदर अंदर से नहीं बल्कि पूरी तरह से ये मोहतरमा ऐसी हैं कि ये पर्दा किसी का नहीं रखती हैं, ये राज किसी का नहीं रखती, ये कोई बात किसी की नहीं रखती। वल्लाह बाखुदा इस चीज़ की मैं खुद गवाह हूँ कि इनको जब कोई टॉपिक नहीं मिलता तो ये खुद से वो करती हैं, कमेंट्स करती हैं ये भी। और इनका एक जो भांजा हुआ करता था किसी ज़माने में, अब तो पता नहीं किधर वो गायब हो गया, क्योंकि उसकी बीवी जो है वो टिकटॉक पे बैठी होती है, वो अपनी बीवी की कमाई खा रहा है, फ़िलहाल कहीं नज़र नहीं आता। तो खैर मैं बात ये कर रही थी कि इनके पास जब कोई टॉपिक नहीं होता था तो ख़ुद से कमेंट लिख के उनके जवाब देते थे कि फ़लाने हमारे रिश्तेदार, हमारे किस तरह के रिश्तेदार हैं, या फ़लाने का घर किधर है, या किसकी बेटी के नाम क्या हैं, किसकी एज कितनी है, हर चीज़ ये ख़ुद आप लोगों को बता देते। पिछली बातें दोहराने की ज़रूरत नहीं है। इनके पास कोई इस तरह के कमेंट नहीं आते, ये ख़ुद लिखते हैं और ये चीज़ इन्होंने ख़ुद एक्सेप्ट की हुई है, ख़ुद बताई हुई है। और जैसा कि मैंने आप लोगों से ज़िक्र किया है कि 2-3 दिन पहले ये इस तरह का कुछ अपनी किसी वीडियो में कह रही थी कि हमारा किसी से कोई झगड़ा नहीं है, किसी से कोई लेना देना नहीं है, कोई हमारे घर नहीं आता, हम किसी के घर नहीं जाते, और हम तो किसी को कुछ भी नहीं कहते। कोई कितना भी कुछ कहे, हम तो बड़े शरीफ लोग हैं, हम किसी को कुछ नहीं कहते। मतलब मकसद ये था इसकी बातों का। और आज ये वीडियो में कहती है कि मेरे पास कमेंट आया हुआ था कि किसका बच्चा हुआ है फैमिली में, सोनिया ने किसके बच्चे जो हैं वो थंबनेल में लगाए हैं। हालांकि शायद इसने वीडियो नहीं देखी। सोनिया ने थंबनेल तो ज़रूर झूठा लगाया है, वो तो मैं भी मानती हूँ कि उसने झूठा थंबनेल लगाया। उसने इस तरह का रंग दिया है थंबनेल में कि जैसे इसकी भाभी का या किसी करीबी इसके रिश्तेदार का के बच्चे हुए हैं, मतलब जुड़वा जो बच्चे हुए हैं, इस तरह का इसने कुछ वो रंग देने की कोशिश की है। थंबनेल तो उसने इस तरह का बनाया है, लेकिन साथ ही साथ इसने फिर वीडियो में वो जुड़वा बच्चे दिखाए भी हैं। और उनके घर जब गई है बाकायदा मिठाई लेके गई है, पूरा एक प्रॉपर व्लॉग बनाया है। इस खलाई मखलूक ने, इस हसद की मारी ने, एक तो थंबनेल झूठा बनाया, दूसरा इसने कंटेंट जो बनाया वो भी झूठा था, तीसरा इसने सोनिया की वीडियो नहीं देखी। साफ लग रहा था कि इसने
حسد میں آ کے یا اس نے سونیا کے ویوز دیکھ کے اس نے خالی یہ ویڈیو بنائی ہے کہ شاید اس طرح کا تھمبنیل میں بھی لگاؤں تو میرے بھی شاید ویوز آ جائیں. اور بتا یہ کیا رہی ہے اس ویڈیو میں کہ پوری فیملی میں کسی کے جڑواں بچے نہیں ہوئے، پورے گاؤں میں کسی کے جڑواں بچے نہیں ہوئے. جب کسی کے جڑواں بچے ہوں گے تو سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گی تو ہے کون. تو چودھری لگی ہوئی ہے پورے گاؤں کی کہ کسی کے اگر جڑواں بچے ہوں گے تو سب سے پہلے بتائے گی. اور ویوز کے چکر میں، ٹرینڈنگ میں آنے کے چکر میں اس نے پھر سب کی ڈیٹیں بھی نکلوا لی ہیں کہ عشا راجپوت ہے اس کا بیبی کب ہوگا، پھر یہ رمشا بھابی کا کب ہوگا، پھر وہ جو ہے عدنان کی وائف ہے اس کا بیبی کب ہوگا. اس نے سب کی ڈیٹیں بھی نکلوا لی ہیں. حالانکہ اس کا کہنا ہے کہ ہمارا کسی سے رابطہ نہیں ہوتا، ہم کسی کے بارے میں کچھ نہیں کہتے، کسی کے اچھے برے میں ہمارا کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے، کوئی ہمیں خیرات کے چاول تک نہیں بھیجتا. یہ اس کی باتیں ہوتی ہیں جب ہر ویڈیو میں. یہ 2-3 دن پہلے کی بات نہیں، یہ ہر ویڈیو میں اس کا یہ رونا لازمی ہوتا ہے کہ ہم سے کوئی نہیں پوچھتا، ہم جو ہے بس الگ ایک گھر میں رہتے ہیں، ہمارے گھر میں کسی کا آنا جانا نہیں ہے. اور سب سے بڑھ کر یہ جو بار بار بات یہ دہراتی ہے کہ ہمارا کسی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہم کسی کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتے. حالانکہ اگر دیکھا جائے، صحیح معنوں میں دیکھا جائے تو سب کے بارے میں سارے گاؤں والوں نے ایک دوسرے کے بارے میں بات کرنا سب نے چھوڑ دی ہے. سب نے سب کے بارے میں بات کرنا چھوڑ دی ہے. لیکن یہ عورت ہے جو ابھی تک باز نہیں آتی اور پھر بڑی آسانی کے ساتھ یہ دوبارہ سے معصوم بھی بن جاتی ہے. آپ لوگوں کو یاد ہوگا جب اصغر انکل کی بیٹی کی شادی عدنان کے ساتھ ہوئی تھی تو اس ٹائم پہ اس نے کیا کیا تھا، کس طرح سے اس نے جھوٹے کومنٹ بنائے تھے اور پھر بتایا تھا کہ عدنان جو ہے وہ چھوٹا ہے اپنی وائف سے. صرف ایک انم کی خاطر، مطلب ایک انم کی سچائی بتانے کی خاطر اس نے پورے خاندان کی عورتوں کی عمریں آ کے بتائی تھی کہ کون جو ہے وہ کس ایج کی ہے، کون کس ایج کی، اپنی بھانجیوں کی، اپنی مطلب پورے خاندان کی جتنی بھی لڑکیاں ہیں سب کی اس نے آ کے عمریں بتائی تھیں. پھر وہ اصغر انکل جن کو کبھی غیرت نہ آئی، جتنی باتیں ان پہ کی گئی، جتنی باتیں ان کی بیٹیوں پہ کی گئی، جتنی باتیں ان کی بھتیجی کے حوالے سے کی گئی، ان کو کبھی غیرت نہ آئی. لیکن ایج کے معاملے میں انہوں نے غیرت کی تھی اور انہوں نے اس خلائی مخلوق کے خلاف سخت ایکشن لیا تھا. اور تھمبنیل پہ انہوں نے لکھا تھا کہ 99 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی. تو ویورز، ہم اس خاندان کی بڑی بڑی 2 نمبر عورتوں کے بارے میں تو بات کرتے ہیں، لیکن یہ وہ 2 نمبر عورت ہے جس کو اس کی خود کی بڑی بہن بھی 2 نمبر ہی کہتی ہے. آج سے تقریباً 2-3 دن پہلے، پتہ نہیں میں نے کب اس کا ایک کوئی ولاگ دیکھا تھا، اس میں اس کی بڑی بہن کہہ رہی تھی یہ 2 نمبر ہے، ساجدہ 2 نمبر ہے. تو اب جب بڑی بہن ہی کہہ دے تو پھر میں کیا چیز ہوں، ایسکیٹی کیا چیز ہے. آپ لوگ میری اس بات پہ غور کریں اور کہیں نہ کہیں مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگ میری اس بات سے ایگری کریں گے کہ سونیا اور وسیم کا جب جھگڑا ہوا تھا تو جلتی میں تیل کس نے ڈالے تھے. تو وہ چیزوں، ان باتوں پہ بھی آپ ذرا غور کریں. خاندان میں جتنی ان کے اندر کی باتیں ہوتی ہیں جھوٹے کومنٹ کے ذریعے باہر کون لے کے آتا ہے. بڑے مجھے یاد آتی ہیں وہ باتیں. میں پتہ ہے جب بات کر رہی ہوتی نا مجھے اکثر کچھ نہ کچھ بات اس کی یاد آ جاتی ہے. ویسے بھی اور بھی ٹاپک پہ اگر میں ویڈیوز بنا رہی ہوتی تو مجھے جب کوئی باتیں یاد آئیں تو مجھے ہنسی بہت آتی ہے. تو آپ لوگ میری ہنسی پہ جو ہے نا غصہ نہیں کیا کریں. تو میں یہ بتا رہی تھی کہ بڑے بڑے جو راز ہیں نا خاندان کے، وہ یہی محترمہ باہر لے کے آتی ہیں اور پھر بعد میں یہ بڑی آسانی کے ساتھ کمنٹ کا سہارا لے کے پتلی گلی سے نکل جاتی ہیں اور پھر کہتی ہیں ہمارا کسی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہمارا کسی سے کوئی واسطہ نہیں ہے، ہمارا کسی سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہمیں تو کوئی چاولوں کی پلیٹ تک نہیں بھیجتا، ہم تو اتنے گئے گزرے ہو گئے، ہم کیا زیادہ کھا جائیں گے. اور بھائی لوگوں کو تمہاری سچائی پتہ ہے، لوگ تمہیں بہت اچھی طرح سے جان گئے ہیں. ابھی یہ تم اسی بات سے اندازہ لگا لو کہ تمہارا کیا مقصد بنتا تھا یہ بات کرنے کا کہ ابھی خاندان میں اگر کسی کے بچے ہوں گے میں سب سے تو دائی لگی ہوئی ہے سب کی جو تو سب کے بچوں کا آ کے بتائے گی. سب سے پہلے میں بتاؤں گی تو ہے کون، تو سب سے پہلے بتائے گی. پہلے تو یہ تو بتاؤ جن کے بچے ہونے والے ہیں ان میں سے کون ہے جو یوٹیوب پہ نہیں ہے، کون ہے جو ٹک ٹاک پہ نہیں ہے، کون ہے جو سوشل میڈیا پہ نہیں ہے. سب ہیں. تو وہ خود کیوں نہیں بتائیں گے اور تو کیوں سب سے پہلے بتائے گی. مطلب اس چیز کو سمجھیں آپ لوگ کہ یہ صرف اور صرف جلن ہے، یہ صرف اور صرف حسد ہے. یہ جو ان کے الفاظ ہیں نا محترمہ کے،
یہ حسد سے بھرے ہوئے، جلن سے بھرے ہوئے الفاظ ہیں کہ جس کی بھی بچے ہوں گے میں آپ لوگوں کو سچائی بتاؤں گی. تو یہ صرف اور صرف جلن ہے سونیا کے ساتھ. باقی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.